अस्सलाम नाज़रीन, मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त सैयद अब्बास खिलानी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ कनाडा टोरंटो से। नाज़रीन, आज बड़ी अहम और दिलचस्प वीडियो आप दोस्तों के लिए अपलोड कर रहा हूँ। इसका ख़ास जो इन्वान है वो है जो पीटीआई के इत्तेहादी हैं उनके बारे में। तो आपको पता होगा कि मैं पहले भी तमाम इत्तेहादी लोगों के बारे में वीडियो डाल चुका हूँ, ख़ासकर चौधरी बरदरान साहबान के बारे में। एक साल पहले भी मैंने बताया था कि ये पीटीआई का हिस्सा हैं, हिस्सा रहेंगे और कभी भी इमरान खान साहब की गवर्नमेंट से बाहर नहीं जाएंगे। तो ये आप मेरे लिंक गलानी कनाडा में जाके देख सकते हैं। मैं एक साल पहले ये डाल चुका हूँ, मगर जब से ये अदम एतमाद की बात आई है तो उसमें भी मैंने बताया कि अदम एतमाद तो किसी सूरत भी कामयाब नहीं होगा। और मैंने इमरान खान साहब के बारे में मुसलसल कुछ सालों से वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, तो वो भी आप देख लें। आपके या मेरे रिकॉर्ड में मौजूद हैं, आप रिकॉर्ड चेक कर सकते हैं। अगर मैं कहता हूँ आपके रिकॉर्ड में, तो उसका मतलब ये है कि आप रिकॉर्ड मेरा चेक कर सकते हैं। तो गुजारिश ये है कि अभी जब अदम एतमाद के मामला में बात चल रही है, तो मैंने उस वक्त भी अभी मेरे ख्याल में 2 वीक पहले या 10 दिन पहले मैंने वीडियो डाली है। उसमें ख़ास कर मैंने चौधरी बरदरान साहब के हवाले में बताया था, हवाले से कि ये कभी भी पीटीआई को नहीं छोड़ेंगे। देखिए, बात सुने, आज कुछ मेरी बातें तलख भी होंगी और थोड़ी हकीकत के करीब होंगी, आप खूब इसको एंजॉय करेंगे। देखिए, बात यह है कि थोड़ी सी बात क्लियर करनी पड़ती है जब मामला हों। सारे सियासतदान अपने मामला में अपने आप को समझते हैं, मगर मुझे जो मेरे पास जो इल्म है ये लोगों से हट कर है। और मैं ये बताना चाहता हूँ कि चौधरी बरदरान ने मेरे लिए काबिल एहतराम है। जितना सफ़र किया है अभी ये अदम एतमाद के हवाले से, जो मुख्तलिफ अपोजिशन की जमातों को मिलते रहे हैं, तो मैं ये समझता हूँ ये इन्होंने अपना एक तरह से सियासी कद दिखाने की कोशिश की है। ये हुकूमत के मेंबर्स को, ख़ासकर मियाँ पीएम इमरान खान साहब के हवाले से मैं बताऊँ, इमरान खान साहब को। और मैं ये समझता हूँ कि यहाँ पर थोड़ा सा है, तो ये बहुत कमाल के दानश्वर दूरअंदेश शख्सियत के मालकान हैं। ये बड़े काबिल और आई मीन के बड़ी बसीरत रखते हैं, बहुत अकड़ रखते हैं। मगर इस दफ़ा थोड़ा सा मेरी तबीयत की मुनासबत से थोड़ा सा हट के खेले हैं। मैं असल में अगर मेरा मशवरा ज़ाती होता तो मैं इनको कहता कि आप कभी भी इस तरह से डिप्रेशन ना दें गवर्नमेंट को। आप पहले ही दिन ज़िम्मेदारी के साथ अनाउंस कर देते कि मेरा या हमारा इत्तेहाद जनाब मोहतरम इमरान खान साहब के साथ है और हम गवर्नमेंट का हिस्सा हैं। और ये जो इन्होंने चीफ मिनिस्टर आई मीन वज़ीर आला बनने के लिए जो सारी ये बातें चली हैं, या ख़ुद भी उन्होंने कुछ बातें फरमाई हैं टीवी पर आके, या जिस तरह से भी जो ख़बरें आम होती रही हैं, तो मेरी नज़र में ये कोई दानिशमंदी का फ़ैसला नहीं था, कोई अच्छी बातें नहीं थी सियासी हवाले से। क्योंकि जिस तरह से चौधरी बरदरान का कद काठ है, उनको अपना हमेशा ही उन्होंने अपनी पोजीशन अलहदा दिखाई है हर मामले में, हर प्लेटफॉर्म पर। इस दफ़ा उन्होंने कुछ थोड़ा सा मुझे नहीं समझ आई कि ऐसा क्यों किया। ऐसा करने से कम मैं तो बहुत पहले भी एहतराम करता था उनका, अब भी करता हूँ, मगर उनके इस फैसले से थोड़ी सी मुझे इस तरह से गिला हुआ कि क्योंकि मैं तो उनको ये समझता हूँ कि जब वो एक दफ़ा फ़ैसला कर लेते हैं तो फिर वो फैसले से पीछे नहीं हटते। और अब मेरा कहने का मकसद ये है कि एंड ऑफ द डे आज भी मैं देख रहा हूँ वो पीटीआई के साथ है, जनाब मोहतरम इमरान खान साहब के साथ हैं, और उन्होंने पूरी वफा करनी है गवर्नमेंट के साथ और जनाब मोहतरम इमरान खान साहब के साथ। ये जो कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है उसका नतीजा हो जनाब मोहतरम परवेज़ इलाही साहब या चौधरी शुजात हुसैन साहब के हवाले से। क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से भी कुछ ऐसी बातें सुनने को आई मीडिया में हमें जो कि अच्छी नहीं थी, ख़ासकर इत्तेहादियों के हवाले से। वो मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, कोई भी मिनिस्टर है या कोई भी मोहतरम है, तो उनको बड़ा मोहतात अंदाज से लेना चाहिए था सारे मामलात को। मगर शुक्र अल्लाह का कि सारे मामलात बेहतर हो गए। अल्लाह का शुक्र है कि एंड ऑफ द डे आखिरकार इमरान खान साहब की ही फतह होनी है, उन्हीं की कामयाबी है। तो जितने भी लोग हैं इमरान साहब की कैबिनेट में या उनके इत्तेहादी, वो सारे ही अच्छे हैं। उनमें मैं किसी, ये देखिए, भाई का गिला होता है, उन्होंने किया। देखिए, ये गिले बनते हैं और दोनों तरफ से दिल बड़ा करके सुनने चाहिए, हौसले के साथ।
देखिए मेरी बात सुने, घर की खराबी तब होती है कि बाहर का बंदा आपकी लड़ाई को छुड़ाने के लिए आए। देखिए आपके घर के मामलात हैं, जैसे आप गवर्नमेंट में हैं, गवर्नमेंट आपका घर है, तो जो तहादी हैं वो भी गवर्नमेंट के लिए उनका घर है। तो मैं समझता हूँ आप अपने मामला जितने भी थे वो इन जो आप देखिए मेरी बात सुने, आप सूझबूझ रखते हैं सारे, खासकर मैं इत्तेहादी दोस्तों के लिए आज मैं वीडियो डाल रहा हूँ। और क्योंकि यहाँ भी मैं लोग पूछते हैं, यहाँ भी हम सवाल जवाब लोगों के सुनते भी हैं, बताते भी हैं, क्योंकि लोग देखिए मैं इल्म डिलीवर करता हूँ, वीडियोस डालता हूँ, तो लोग फिर पूछते हैं हालात वाक़यात के, गिलानी साहब आने वाला वक्त कैसा होगा, कि ये तो आप कह रहे थे ये इत्तेहादी इनका रोल ये है और ये क्या हो रहा है। तो उस हवाले से फिर थोड़ा सा हमें पोजीशन क्लियर करने के लिए वीडियो की शक्ल में देखिए, सब लोग मेरे एहतराम की जगह है, अदब की जगह है। मैं किसी को की शख्सियत के बारे में कोई नफ़ी नहीं कर रहा, मैं तो सियासी हवाले से सिर्फ कह रहा हूँ कि थोड़ा सा मज़ीद उनको इस हवाले से देखिए। आखिरकार जितने भी मेरे इत्तेहादी भाई हैं उन्होंने सब ने जाना तो गवर्नमेंट के साथ ही है, तो फिर इतना सस्पेंस डालने की ज़रूरत नहीं थी। देखिए मेरी बात सुने, आपके सामने हैं जिन लोगों ने 30 साल से ऊपर अरसा गुजारा इस मुल्क में, इस मुल्क की आवाम के लिए, उन्होंने क्या डिलीवर किया। अगर डिलीवर अच्छा किया है तो बिल्कुल आपको हक बनता है कि आप इमरान खान साहब को छोड़ दें, और वो अगर बेहतरी के लिए करना चाहते हैं तो आपको आजमा लें उनको। अब जहाँ तक मेरे नोटिस में है, मैं भी वहाँ ज़िंदगी गुजार के आया हूँ, वहाँ मैच्योर होके आया हूँ। यहाँ तो मैं मतलब ये कह लें हम बुढ़ापे में आए हैं, जवानी हमारी सूझबूझ तो वहाँ गुजरी। तो हमने भी वोट इन लोगों को दिए थे जो आज परेशान मतलब है। वो मैं ये समझता हूँ कि इंसान जो फसल बोता है उसी को काटता है। आप अपनी ज़बान से दुनिया में इज़्ज़त करवाते हैं, अपने अखलाक से। देखें लोगों को बातों में कब तक बंदा कोई दूसरा, मैं एग्जांपल, मैं अगर कोई मेरा दोस्त है तो मैं उसको हमेशा बातों से मुतमिन करता जाऊं, और वो टाइम तो एक गुजरता जाएगा, मगर एंड ऑफ द डे आखिरकार वो समझेगा कि शाह साहब बेवकूफ़ बना रहे हैं मुझे, असल में हकीकत कुछ और है। तो मैं समझता हूँ कि जो बंदा सच के साथ चलता है उसकी उसका तल्लक, उसकी इज़्ज़त पायदार और लॉन्ग टर्म के लिए होती है। और आपको इस चीज़ को ज़हन में रखना चाहिए कि ज़िंदगी में सच जीता है, झूठ वक्ती तौर जीता है, मगर वो वक्त के साथ ख़त्म हो जाता है। तो मैं ये समझता हूँ कि एक हद तक कुछ लोगों को आपने आजमा चुके, देख चुके। मैं इमरान खान साहब के हवाले से उनकी तरफदारी नहीं कर रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि जो बंदा भी ईमानदारी से, तो आपके मुल्क के लिए, मेरा भी वो मुल्क है, मैं भी वहाँ रह के आया हूँ, मेरी भी आज पूरी हमदर्दी है, पहले भी ये पाकिस्तान के लिए थी, अवाम के लिए, आज भी पाकिस्तान उसकी अवाम के लिए है। तो गुजारिश ये है कि जो बंदा मुल्क पाकिस्तान के लिए कुछ बेहतर करना चाहता है या बेहतर कर रहा है, तो क्यों नहीं हम उसको मौका दें, क्यों नहीं हम उसकी रिस्पेक्ट करें, क्यों ना हम उसको उसकी मार्केटिंग करें। मैं तो यहाँ में अपने लोगों को, वहाँ भी अपने लोगों को, ये मैं अपने नॉलेज से लोगों को बताता हूँ, क्योंकि लोग समझते हैं कि गिलानी साहब के पास इल्म है, अल्लाह ने उनको बसीरत दी है। तो बहुत सारे लोग मेरे कहने पर अपनी पार्टीज भी बदलते हैं। ये तो मैं छोटे लोगों, छोटे से मुराद वर्कर की बात कर रहा हूँ। मेरे अल्लाह ताला के फजल करम से कहने से तो आपके वो लोग जो सियासत कर रहे हैं, मैं नाम नहीं बताऊंगा, उन्होंने पार्टियां चेंज की हैं। बात यह है कि मुझे समझ आ जाती है सॉरी, कि हवा जिस तरफ जा रही है, ये वाकया जो मामला तो उस तरफ नहीं जाएंगे, ये अपोजिट। देखिए मेरी बात सुन, लोग यही तो हैरान है मेरे इल्म से कि गिलानी साहब आप लेफ़्ट लोग जा रहे होते हैं तो आप कहते नहीं ये जाने वाले रास्ते से नहीं पहुंच पाएंगे, आप राइट पे जाए, राइट में आपके लिए आसानी होगी। बात यह है किसी पीर का, किसी डॉक्टर का, किसी फ़कीर का, किसी दरवेश का यही काम है इल्म वाले का कि अपने इल्म से, जो अल्लाह ने इल्म दिया है, अल्लाह के हुक्म से बंदों की रहनुमाई करे और अल्लाह की मदद से लोगों को सीधे रास्ते पे चलाए। और अल्लाह ताला ने आपको मौका दिया ये सदका जारिया करने के लिए, तो ईमानदारी से आप करें। मेरा मकसद ये है कि इस वक्त इमरान खान साहब मुल्क पाकिस्तान की आवाम के लिए बहुत फ़िक्र रखते हैं, और वो उसी की फ़िक्र में सोते हैं, उसी की फ़िक्र में उठते हैं। बात थोड़ी सी लंबी हो गई है, करनी पड़ेंगी मुझे, आज कुछ पॉइंट्स मैंने डिस्कस करने थे। एक तो मैं बताना ये चाहता हूँ कि चौधरी बरादरान इस वक्त भी इमरान के साथ हैं और आने वाले वक्त में भी इमरान के साथ होंगे। देखें बात यह है कि कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, उसमें थोड़ा सा टाइम ले गए हैं दोनों पार्टीज,
تو اس میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے چودھری برات صاحب کے دل میں محبت نہیں ہے پی ٹی آئی کے لیے، بہت محبت رکھتے ہیں۔ دیکھیں ایک میں بات بتا دوں، آج جو بندہ عمران خان کو چھوڑے گا اس کے لیے سیاست آنے والے وقت میں بڑی مشکل ہو جائے گی۔ میں آپ کو ایمانداری سے بتاتا ہوں، میری اس ویڈیو کو آپ سند کر کے محفوظ کر لیں، کل کو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ مجھے کہیں گے گیلانی بھائی آپ نے جو کہا تھا اللہ نے وہ سچ کیا، تو اللہ کی مدد سے سارے معاملات ہیں۔ میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ آنے والا وقت بھی عمران خان صاحب کا ہے، اور اب میں آپ کو بڑی مزیدار بتا رہا ہوں، آپ کہیں کہ شاہ صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ دیکھیں آج جو عمران خان صاحب کے ساتھ رہے گا وہ آنے والے وقت میں بہت زیادہ کمفرٹیبل ہوگا، عمران خان صاحب اس کو نہیں بولیں گے، اس کو یاد رکھیں گے۔ مگر میں آپ کو بتا دوں اگر جنرل الیکشن ہوں گے تو عمران خان صاحب پورے پاکستان میں سویپ کرے گا، اس کو دوبارہ آنے والے وقت میں گورنمنٹ بنانے کے لیے کسی بھی اتحادی کی ضرورت نہیں رہے گی۔ یہ آج میری بریکنگ نیوز ہے کہ آنے والے وقت میں عمران خان صاحب ملک پاکستان کی سیاست میں سویپ کریں گے اور ان کو اتحادیوں کی مدد کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تو میں آج آپ کو کہتا ہوں کہ اگر آپ نے ملک کی عوام میں عزت بنانی ہے، ملک پاکستان میں کوئی اہم رول ادا کرنا خدمت کے حوالے سے، تو عمران خان کو مت چھوڑیں۔ یہ خاص کر میسج میرا اتحادی حضرات کو ہے۔ بات یہ مجھے آپ یہ سمجھیں کہ ایسے ہی فضول باتیں کر رہا ہے، مگر اس کو کل کو آپ یاد کریں گے کہ گیلانی صاحب صحیح کہہ رہے ہیں۔ اب میں بتاتا ہوں کہ عمران خان صاحب کے ہاتھ سے اللہ تعالیٰ نے حالات ٹھیک کروانے اس ملک کے، اور میں آنے والے وقت کے الیکشن میں بڑی کامیابی کے ساتھ عمران خان صاحب کو سویپ کرتا ہوا دیکھ رہا ہوں۔ یہ سویپ کر کے گورنمنٹ بنائیں گے اور کمال کامیابی کے ساتھ ملک پاکستان کی تقدیر بدلنے میں اہم رول ادا کریں گے۔ اب میں بات کرنا چاہتا ہوں جو دوسری اتحادی بڑی جماعت ہے جس کو میں ایم کیو حوالے سے رسپیکٹ کرتا ہوں، میں آج بتانا آپ کو چاہتا ہوں کہ آنے والے جنرل الیکشن میں بہت بڑا سرپرائز اور اپسٹ کریں گے سندھ گورنمنٹ کے حوالے سے، اور پی ٹی آئی اور جو ہے اپنا ایم کیو ایم یہ گورنمنٹ بنانے میں بھی کامیاب ہو سکتے ہیں۔ تو میری گزارش ہے کہ یہ لمحہ فکریہ کے لیے میں اپنے محترم جو میرے بھائی ہیں معافی چاہتا ہوں، مایوس بھی ہو سکتے ہیں، میری بات ان کو اچھی بھی نہیں لگ سکتی، تو مجھے آپ کو کہنا ہے پیپلز پارٹی کے حوالے سے بہت زیادہ آپ کو ضرورت ہے اپنی عوام کے خدمت کرنے کے لیے، ان کو مطمئن کرنے کے لیے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ کہیں کچھ کمی رہ جائے تو پھر آپ کو یہ ایم کیو ایم اور جو پی ٹی آئی آنے والے وقت میں ایک بہت بڑا سرپرائز میری نظر میں دے سکتے ہیں۔ تو گزارش ہے کہ آئندہ آنے والے وقت میں دیکھ رہا ہوں وہی بندہ کامیاب ہوگا جو ملک پاکستان کے لیے ڈیلیور کرے گا۔ اب میری گزارش یہ ہے، میرے لیے بہت قابل احترام ہے جناب محترم آصف زرداری صاحب، تو میں گزارش یہ کرنا چاہوں گا اگر ان تک میری یہ آواز پہنچے تو جناب محترم آصف زرداری صاحب جس قدر ممکن ہو سکے سندھ کے حوالے سے اپنی خدمات بڑھا دیں، اور سندھ کے حوالے سے عوام کو میکسیمم مطمئن کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ بڑا ٹف میچ پڑے گا آنے والے وقت میں، اور آنے والے وقت میں ایم کیو ایم ایک نئی شکل کی صورت میں ابھرے گی اور بہت زیادہ سیٹیں لے گی۔ میں یہ ایڈوانس آپ کو آبزرویشن دے رہا ہوں، پریڈکشن دے رہا ہوں۔ گزارش یہ ہے کہ کسی جماعت کو بھی آپ ایزی نہ لیں، اب حالات ڈیفرنٹ ہوں گے تو سارے حالات کو دیکھتے ہوئے آپ فیصلے کریں۔ خاص کر اس وقت نہ ہی تو میں حمزہ شہباز شریف صاحب کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنتا دیکھ رہا ہوں، اور میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ شہباز شریف صاحب کو بھی میں وزیر اعظم پاکستان اس وقت بنتا نہیں دیکھ رہا۔ اور عدم اعتماد کے حوالے سے میں بتا دوں تو عدم اعتماد بڑی بری طرح ناکام ہوگی۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ عدم اعتماد میں کسی قسم کی کوئی کامیابی ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ خاص کر ایک دفعہ پھر میں بات کر دوں کہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے جو میں نے عرض کیا ہے، اس میں میری کوئی ذاتی اللہ جانتا ہے، میں کسی کے کہنے پر کسی پارٹی کے بارے میں کوئی رائے بری نہیں دیتا۔ میں علم سے جو اللہ نے مجھے دیا ہے اسی علم سے میں کہتا ہوں کہ میں لوگوں کو بتاؤں کو کیا نظر آ رہا ہے۔ تو اللہ کے حکم سے میں دیکھ رہا ہوں کہ اگر اللہ تعالیٰ کی مدد سے یہ پیپلز پارٹی کے لوگ بھرپور کوشش کر دیں گے، بھرپور ذمہ داری کے ساتھ دھیان دیں گے سندھ میں، تو یہ ہو نہیں سکتا کہ ان کی گورنمنٹ نہ بنے۔ مگر میں ابھی علم و داد سے دیکھ رہا ہوں فی الوقت جو عوام کا ڈپریشن ہے
وہ تھوڑا سا ڈپریس ہے پیپلز پارٹی کے حوالے سے. تو اگر دیکھیں حرف آخر تو نہ میں ہوں نہ کوئی دنیا کا بندہ. اللہ تعالیٰ کامیابیاں دینے والا ہوتا ہے بندے کو. جب آپ محنت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کا آپ کو صلہ دیتا ہے. تو میری گزارش یہ ہے آپ سے کہ پیپلز پارٹی والے لوگوں کو کہ بھرپور محنت کریں. ضروری نہیں کہ یہ ایم کیو ایم ہی حصہ بن سکتی ہے پی ٹی آئی کا یا پی ٹی آئی ہی گورنمنٹ بنا سکتی ہے. یہ کوئی حرف آخر نہیں کہ کراچی میں آنے والے وقت میں پی ٹی آئی یا ایم کیو ایم مل کر گورنمنٹ بنا سکتی ہیں. یہ حرف آخر نہیں ہے. حرف آخر یہ ہے کہ سندھ گورنمنٹ پھر دوبارہ بڑے اچھے طریقے سے پیپلز پارٹی بھی بنا سکتی ہے. مگر میں جو علم و داد سے جو میرے پاس جو انفارمیشن ہے اپنے نالج کی مناسبت سے تو اس سے میں بتا رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی کو بہت دن رات ایک کرنا پڑے گا. اور اللہ کرے میری دعا ہے کہ پیپلز پارٹی دوبارہ اقتدار میں آئے. دیکھیں ملک پاکستان کو یا اپنے صوبوں کو کچھ دیں گے تو ہی اب بات بنے گی. تو گزارش ہے کہ اگر میری بات کسی کو نامناسب لگے تو میں اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں. آپ یقین کریں میں کسی پارٹی کو کسی کے کہنے پر نہ فیور دیتا ہوں اور نہ کسی کے کہنے پر کسی پارٹی کو کمزور دکھانے کی کوشش کرتا ہوں. میری نظر میں تمام وہ لوگ عظیم ہیں, بڑے ہیں. اور پیپلز پارٹی سے تو میرا بہت بڑا تعلق ہے. میرا تو گھر کا معاملہ ہے. مگر میں یہ اگر آج بات کی ہے پیپلز پارٹی کے حوالے سے تو یہ مجھے اس نظریے سے محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے اگر میرے دل میں کوئی علم کسی کے لیے آتا ہے جو سجیشنز آتی ہیں میں باقاعدہ ذمہ داری سے وہ بات کر دیتا ہوں. اس لیے کہ میں ان کا بھلا چاہتا ہوں, میں برا نہیں چاہتا. میں نہیں چاہتا کہ گورنمنٹ سندھ جو پیپلز پارٹی نہ بنا پائے. میری تو دعا ہے وہ پورے ملک میں گورنمنٹ کریں اور ملک کی عوام کے لیے کچھ کر سکے. مگر اس وقت یہ ہے کہ ان کو سندھ کے حوالے سے بہت زیادہ ذمہ داری کے ساتھ کام کرنے کی ضرورت ہے اور دن رات ایک کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ جو اتحاد ہے ان کا ٹھیک ہے, ان کے چلتے ہیں اپنے معاملات میں, اس میں کوئی روشنی نہیں ڈالتا. مگر اینڈ آف دی ڈے میں دیکھ رہا ہوں کہ اپوزیشن کو ڈپریشن فیس کرنا ہوگا اور میں دیکھ رہا ہوں کہ کوئی کامیابی ملتی نظر نہیں آ رہی. تو ناظرین آپ کا بہت شکریہ. میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں تاکہ آنے والی معلوماتی ویڈیو آپ تک پہنچیں. آپ سب اپنا خیال رکھیں. السلام علیکم. اللہ حافظ.